देखिए, मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ वो किसी सियासतदान की रैली में की गई बेबुनियाद बात नहीं है। ये वो दस्तावेज़ात हैं, वो मंसूबे हैं जो पेंटागन की मेज़ों पर रखे हुए हैं। तसव्वुर करें, अमेरिका का सबसे बड़ा दिफाई इदारा जो पूरी दुनिया की फ़ौजी ताकत का मरकज़ है, वहाँ पर इस वक्त एक ऐसी तैयारी हो रही है जिसके बारे में सोचना भी दहला देने वाला है। हम बात कर रहे हैं अमेरिकी ग्राउंड ट्रूप्स की, वो भी ईरान की सरजमीन पर उतरने की। जी हाँ, वही ईरान जिसके साथ अभी तक फ़ज़ाई और समंदरी जंग जारी है। तीसरा हफ्ता चल रहा है इस तनाज़े का, और अब पेंटागन एक ऐसे ऑप्शन पर काम कर रहा है जो इस जंग का रुख मुकम्मल तौर पर तब्दील कर सकता है। यह कोई मामूली खबर नहीं है। सवाल यह है कि क्या अमेरिका वाकई ईरान में ज़मीनी फ़ौज उतारने जा रहा है? वो कौन सा जजीरा है जिस पर कब्ज़े की प्लानिंग हो रही है? और ये सब कुछ आपकी जेब पर क्या असर डालेगा? अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। चलें, सबसे पहले इस पेचीदा सूरत हाल को समझते हैं कि आखिर पेंटागन की मेज़ों पर चल क्या रहा है। ये कोई आम कंटिजेंसी प्लानिंग नहीं है जैसा कि वो कहते हैं। आमतौर पर जब अमेरिका कहता है कि हम तमाम ऑप्शंस मेज़ पर रखे हुए हैं, तो इसका मतलब होता है मजीद बमबारी या बहरी नाकाबंदी। लेकिन इस बार इंटरनल डिस्कशंस में जो रिक्वेस्ट भेजी जा रही हैं वो कुछ और ही बताती हैं। अमेरिकी कमांडर्स ने मखसूस रिक्वेस्ट जमा कराई हैं जिनमें रैपिड डिप्लॉयमेंट फॉर्मेशंस यानी तेज़ी से तैनात होने वाली फौजी इकाइयाँ शामिल हैं। ये वो दस्ते हैं जो 24 घंटों के अंदर दुनिया के किसी भी कोने में उतर सकते हैं। लेकिन यहाँ तो असल ख़तरनाक बात यह है कि इन रिक्वेस्ट में शामिल है ईरानियन सोल्जर्स और पैरामिलिट्री पर्सोनल के डिटेंशन की प्लानिंग। ये वो चीज़ें हैं जो सिर्फ इस सूरत हाल में की जाती हैं जब आप एनिमी टेरिटरी पर कब्जा करने का सोच रहे हो। यानी आप सिर्फ हवा से बम नहीं गिरा रहे, बल्कि आप ज़मीन पर मौजूद ईरानी फौजियों को कैदी बनाने, उनके लिए जेलों का इंतज़ाम करने की तैयारी कर रहे हैं। ये वो लम्हा है जब आप सोचेंगे कि शायद ये सिर्फ एक थ्योरी है, कोई वार गेम है। लेकिन नहीं, यहाँ तो 82nd एयरबॉर्न डिवीजन का नाम भी लिया जा रहा है। वही 82nd एयरबॉर्न जिसे अमेरिका की ग्लोबल रेस्पॉन्स फोर्स कहा जाता है। ये वो दस्ता है जो दुश्मन के इलाके में पैराशूट के जरिए उतरता है और इंतहाई मुश्किल हालात में लड़ता है। जब आप इस दस्ते को किसी मंसूबे में शामिल करते हैं तो मतलब वाज़ेह है, हम ज़मीन पर कदम रखने जा रहे हैं। अब सवाल यह है कि आखिर कौन सी ऐसी जगह है जहां अमेरिका ये कदम उठाना चाहता है? क्या ये पूरे ईरान पर हमला होगा? क्या सद्दाम हुसैन वाली गलती दोहराई जाएगी? माहिरीन का कहना है कि नहीं, ये कोई फुल स्केल इन्वेजन नहीं है, बल्कि ये एक बहुत ही मखसूस, बहुत ही टारगेटेड ऑपरेशन हो सकता है। और इस ऑपरेशन का मरकज़ है एक जजीरा जिसका नाम है खर्ग आइलैंड। अगर आपसे पूछा जाए कि ईरान की मईशत की जान कहाँ है, तो जवाब होगा तेहरान में पेट्रोल पंप नहीं, बल्कि खलीज फारस का ये छोटा सा जजीरा खर्ग आइलैंड इतना अहम है कि ईरान की 90% तेल बरामदात इसी जजीरे से होती हैं। ये वो जगह है जहाँ से सुपर टैंकर्स बराह रास्त तेल लेकर जाते हैं। इसके पानी इतने गहरे हैं कि दुनिया के सबसे बड़े जहाज भी यहाँ आसानी से डॉक कर सकते हैं। अब आप समझ सकते हैं कि जब अमेरिका ने इस जजीरे पर चंद दिन पहले बमबारी की तो वो एक सिग्नल था। उन्होंने तेल के टर्मिनल्स को नहीं छेड़ा, सिर्फ फौजी तनसीबात को निशाना बनाया। यानी उन्होंने कहा, देखो हम तुम्हारी इस जान तक पहुंच सकते हैं, लेकिन अभी हमने इसे ख़त्म नहीं किया। लेकिन अब ये प्लानिंग अगले मरहले में जा रही है। अमरीकी अहदेदारों के अंदरूनी हलकों में इस जजीरे पर कब्जा करने के ऑपरेशनल कंसेप्ट का जायजा लिया जा रहा है। तसव्वुर करें, अमरीकी मैरीन्स और 82nd एयरबॉर्न के दस्ते खर्ग जजीरे पर उतरते हैं, इस पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लेते हैं। मकसद क्या होगा? मुस्तकिल कब्जा नहीं, बल्कि एक आर्जी कंट्रोल, ताकि ईरान पर यह दबाव डाला जा सके कि वो अपनाए हुर्मुज़ को दोबारा खोले। क्योंकि जब तक खर्ग जजीरा अमरीकियों के हाथ में होगा, ईरान का एक भी बैरल तेल नहीं निकल सकता। यह मुआशी तौर पर ईरान का गला घोंटने का सबसे मौसर हथियार है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो फिर भी एक खतरनाक कदम है। ईरान तो पूरी खलीज को आग लगा सकता है, और यही वो नुक्ता है जहां अमरीकी हिकमत अमली बहुत दिलचस्प हो जाती है। वो ये सब कुछ करते हुए कह रहे हैं कि हमने अभी कोई फैसला नहीं किया। सदर ने खुद कहा कि अभी ज़मीनी फ़ौज भेजने का कोई मंसूबा नहीं है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि फ़ौजी हिकमत अमली में इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं स्ट्रेटेजिक एम्बिग्विटी, यानी जानबूझकर मुबहिम रहना। आप दुश्मन को बताते हो कि हमारे पास ये ऑप्शन मौजूद है, लेकिन ये नहीं बताते कि हम इस्तेमाल करेंगे या नहीं। इससे दुश्मन का फैसला करना मुश्किल हो जाता है।
یہی وجہ ہے کہ پینٹاگون نے خلیج فارس میں میرین ایکسپیڈیشنری یونٹس کی تعیناتی میں تیزی لا دی ہے۔ ایک ایمفیبیس ریڈی گروپ جو کہ خود ایک مکمل فوجی یونٹ ہے، اس علاقے کی طرف روانہ کیا جا چکا ہے۔ یہ وہ دستہ ہے جو ساحل سے حملہ کر سکتا ہے، کسی بھی علاقے پر چھاپا مار سکتا ہے اور وہ بغیر کسی بڑی سپلائی لائن کے کام کر سکتا ہے۔ یہ دوسرا بڑا میرین یونٹ ہوگا جو اس تنازع کے شروع ہونے کے بعد اس علاقے میں بھیجا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ امریکہ کے پاس اب ایک سے زیادہ ایسے دستے ہیں جو ساتھ ساتھ مختلف مشنز انجام دے سکتے ہیں۔ ایران کے پاس جوابی کارروائی کے کئی آپشنز ہیں۔ وہ پورے خلیج میں مزین چھوٹی تیز رفتار کشتیاں بھیج کر ٹینکرز کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ وہ حوثی باغیوں کے ذریعے بحیرہ احمر میں حملے تیز کر سکتا ہے۔ وہ عراق اور شام میں اپنے پراکسی گروپس کو امریکی اڈوں پر حملوں کے لیے استعمال کر سکتا ہے، لیکن ان تمام کے مقابلے میں اگر امریکہ خرگ پر قبضہ کر لیتا ہے تو یہ ایران کی معیشت پر اتنا بڑا ضرب ہوگا کہ وہ جنگ جاری نہیں رکھ سکے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت واشنگٹن میں جو بحثیں ہو رہی ہیں وہ صرف فوجی کارروائی تک محدود نہیں ہے۔ یہ بحث اس بارے میں ہے کہ کس طرح سے ایران کو اسٹریٹجک طور پر مجبور کیا جائے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ آبنائے ہرمز کھلی رہے کیونکہ وہاں سے گزرنے والا تیل پوری دنیا کی معیشت کی نبض ہے۔ جب یہ نبض رک جاتی ہے تو پوری دنیا میں قیمتیں آسمان کو چھونے لگتی ہیں۔ یہ منظرنامہ ہمیں یاد دلاتا ہے 1991 کی خلیجی جنگ کا، جب صدام حسین نے کویت پر حملہ کیا اور امریکہ نے اسے واپس بھگانے کے لیے زمینی فوج اتار دی۔ لیکن یہ صورتحال اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہے کیونکہ ایران صدام کے عراق جیسا نہیں ہے۔ ایران کے پاس جدید میزائل ہیں، ڈرون ہیں اور اس کا جغرافیہ بہت مشکل ہے، لیکن پھر بھی خرگ پر حملہ ایک مشکل ترین آپریشن ہوگا۔ ایران نے اس جزیرے کے گرد ساحلی دفاعی نظام نصب کر رکھے ہیں، چینی ساختہ اینٹی شپ میزائل اور زیر زمین راکٹ لانچرز۔ امریکی فوج کو پہلے ان دفاعی نظاموں کو مکمل طور پر تباہ کرنا ہوگا، تب جا کر وہ میرینز اتار سکیں گے، اور یہ وہ مرحلہ ہے جہاں ایران کو پتہ چل جائے گا کہ حملہ آنے والا ہے، اور وہ اپنے سب سے بڑے ہتھیار یعنی پورے خلیج کو بارودی سرنگوں سے بند کرنے کا آپشن استعمال کر سکتا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ امریکہ ابھی تک اس آخری قدم کو اٹھانے سے گریز کر رہا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ ایران خود ہی خرگ جزیرے سے تیل برآمد کرنے کی اجازت دے دے، لیکن اگر ایران باز نہ آیا تو پھر یہ منصوبہ عمل میں آ سکتا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اتنی بڑی کارروائی کے بعد کیا ہوگا؟ کیا امریکہ خرگ پر قبضہ کر کے وہیں رک جائے گا یا یہ پہلا قدم ہوگا؟ ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکہ کا مقصد ایران میں مزید اندر جانا نہیں ہے۔ ان کا مقصد صرف اتنا ہے کہ ایران کو مجبور کریں کہ وہ آبنائے ہرمز کھولے۔ لیکن جب آپ کسی ملک کے سب سے اہم جزیرے پر قبضہ کر لیتے ہیں تو وہ ملک اسے اپنی بقا کے لیے خطرہ سمجھتا ہے۔ ایسی صورت میں ایران کے پاس پوری طاقت سے جوابی حملہ کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ یہ وہ لمحہ ہے جب یہ چھوٹا سا جزیرہ پوری دنیا کے لیے تباہی کا باعث بن سکتا ہے۔ اگر آپ اس بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ نیچے دیے گئے کمنٹس میں مجھے بتائیں کہ آپ کے خیال میں کیا ہوگا؟ کیا امریکہ واقعی یہ قدم اٹھائے گا یا آخری لمحات میں کوئی سفارتی حل نکل آئے گا؟ میں آپ کے خیالات کا منتظر رہوں گا۔ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔